अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें आदि भाई की और देख के कमेंट्स में बताएं कि सही है कि गलत है। अगर गलत है तो हम भी इनके वीडियो बनाएंगे, और सही है तो कमेंट्स में जवाब दें। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਹੈ ਜੋ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਵੜ ਜਾਣਗੇ। ਕੀ ਬਾਤ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ, ਆਖੋ ਆਮੀਨ। ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਮਨਾਉਣ ਵਾਲਾ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਬਲਕਿ ਮੰਨਣ ਮਨਾਉਣ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉੱਠਣ ਬਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਉੱਠਣ ਬਹਿਣਾ ਵੀ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖਲੋ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਗੇ। और हम तुम्हारे साथ तुम्हारे सिफारिशियों को भी नहीं देखते जिनकी निस्बत तुम ख्याल करते थे कि वो तुम्हारे सिफारिशी और हमारे शरीक हैं। आज तुम्हारे आपस के सब ताल्लुकात मुनक़ती हो गए और जो दावे तुम किया करते थे सब जाते रहे। अगर इस टाइम कोई बरेलवी भाई मेरा ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो ये भाईजान आपके पास सबसे बड़ा सबूत और दलील है कि ये बंदा और इस जैसी बात करने वाले हजारों बंदे कितने बड़े जाहिल हैं। आज जदीद टेक्नोलॉजी सोशल मीडिया वार का दौर है। आप जरा इस बंदे की बात को गौर से सुने और उसके बाद सर्च करें कि क्या नबी अलैहिस्सलाम ने किसी एक ज़ईफ हदीस के अंदर या कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये बात की हो कि मेरे किसी भी एक वली के साथ तुम्हारी निस्बत होगी तो मैं तुम्हें बख्श दूंगा, तुम उनके साथ बैठे हुए होगे मैं तुम्हें बख्श दूंगा, तुम उनके पीछे नमाज पढ़ोगे मैं तुम्हें बख्श दूंगा। और वो भी किस तरीके से, जिस टेक्निक से ये बंदा बता रहा है कि जाहिल लंबा उठ के जिस तरह से ये कैसे जाके निकाल लेंगे। ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਹੈ जो दोज़ख ਵਿੱਚ ਵੜ ਜਾਣਗੇ। ये सिर्फ और सिर्फ तुम लोगों की जेब को ढीला करने के लिए, अपने आप को मशहूर और मारूफ करने के लिए। बात तो सही है। अगर ये सच्चा आशिक रसूल होता तो इसको यहाँ पर बुजुर्गों की ताबेदारी नहीं करनी चाहिए थी। ये दुम हिलाता है कादरियों के, चिश्तियों के यहाँ, खाता है अल्लाह और नबी के नाम की। इस बंदे को चाहिए था कि ये कहता कि नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला रोज़े महशर के अंदर आपकी उम्मत के आपको राजी कर देंगे तमाम नबियों से ज्यादा। तो यहाँ पर बात नबियों की गई है, वलियों की नहीं की गई। आजकल ये चलता है, आजकल ये चलता है, आजकल वो चलता है। अरे कुछ नहीं चलता, मेरे अत्तार का सिक्का चलता है। जो वक्त के साथ खुद को बदलते रहते हैं, अंदाज को बदलते रहते हैं। आजकल ये अंदाज बड़ा पसंद किया जा रहा है, आजकल ये स्टाइल बड़ा पसंद किया जा रहा है। आप आज इसके पीछे हो, कल उसके पीछे हो, परसों इसके पीछे हो। अरे एक ही के पीछे रहो, उसके पीछे रहो जिसके पीछे ये सारा जहां लगा हुआ है। एक जगह उन लोगों ने बेवकूफ किया हुआ है आवाम को, और एक जगह इसे माशाल्लाह से लाल दाढ़ी वाली सरकार ने आवाम को बेवकूफ बनाया हुआ है। जो इलियास कादरी के अब सिक्के चला रहा है, बहुत जल्द ये टाइम आने वाला है। मैं तुम लोगों को बता दूं, ये जितने तुम्हारे पास 5,000 वाले, 1,000 वाले नोट है ना, इनको तुम जेब में रख के और बड़ी अयाशी से टॉम क्रूज बन के घूमते हो, भाईजान इसमें अन करीब इलियास कादरी की तस्वीर छपने वाली है। फिर सिक्के नहीं, इलियास कादरी के नोट भी चलेंगे। उधर वो उन लोगों के किस्से घटते हैं, उन लोगों की शाने बुलंद कर रही है जितने बरेलवी हजरात हैं, जो इलियास कादरी के पिट्ठू नहीं है कि फलां वली ने ये किया, फलां वली की ये करामत है, वो जन्नत में डाल देगा तुम्हें। इधर ये बंदे लाल दाढ़ी वाले मौलवी उस बंदे को मशहूर करने के चक्कर में, गौसुल वक्त गौसुल आजम बनाने के चक्कर में आपस में इन्हीं बरेलवियों की रेस लगी हुई है। इधर नबी अलैहिस्सलाम का है, इधर अल्लाह ताला का है, क्योंकि इन लोगों का काम तुम्हें सेंटीमेंट करके तुम्हारे घर को, तुम्हारे माल को, तुम्हारी जेबों को ढीला करना है। तो क़यामत के रोज़ हर मुरीद अपने पीर के झंडे तले होगा। तो क़यामत अल्लाह ताला ने गौस पाक के सदके में मुझ पर करम फरमाया, तो सारे अत्तारी इंशाल्लाह एक जगह जमा होंगे। इसी बात पे बापा इलियास कादरी से कुरान मजीद पे ऑन कैमरा कसम उठवा के पूछो, क्या नबी अलैहिस्सलाम ने किसी एक ज़ईफ हदीस के अंदर ये बात की है कि जो मेरे मतलब उम्मतियों में से वली निकलेंगे उनके साथ जुड़ जाओगे तो उन्हीं के जो झंडे होंगे ना, लाल पीले नीले काले, उनके झंडों तले तुम खड़े होगे, तो वो एक एक पीर अपने एक एक मुरीद को जब तक नहीं बख्शवा लेता जन्नत में नहीं जाएगा। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई एक ज़ईफ हदीस है? ये बंदा इधर बोखला आ जाएगा, या इससे बोला नहीं जाएगा, या ये मुनव्रत रख लेगा, या फिर जितने इनके मुफ्ती कराम इन्होंने अपने इर्द गिर्द बिठाए हुए हैं वो फिर आपको हवाले और जवाब देंगे, यानी कि इनके पास कोई ऑथेंटिक जवाब नहीं होगा। और अगर होगा तो फिर ये जो चीज इस्लाम में मना नहीं है वो कर लो। गौसे पाक से हम पूछें, अब उनसे पूछें कि आप इतने बड़े हो, बात अब खत्म होती है, तवज्जो करना, जो आपने दूसरा उन्वान दिया वो आता है। गौसे पाक से हम पूछें, या गौसे आजम आप इतने बड़े हो, कितने बड़े? कुम बिस्मिल्लाह कहते हो तो मुर्दा जिंदा होता है, आप इतने बड़े ठोकर लगाते हो तो मुर्दा जिंदा होता है, आप इतने बड़े कुरान का इतना इल्म, आप इतने बड़े कि आप फरमाते हैं कि 70 मरतबा एक दिन में अल्लाह मुझसे कहता है अब्दुल कादिर तू मेरा महबूब है और मैं चाहता हूं कि तू मेरी निगाह में है, और फरमाते मैं भूखा होता हूं तो मुझसे कहते हैं मेरी कसम खा ले।
میں پیاسا ہوتا ہوں تو کہتا ہے میری قسمیں کھا لے. میرے امام اس کو یوں بیان کرتے قسمیں دیتے کہ کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. آپ اتنے بڑے ہیں کہ کہتے ہیں ایک وقت وہ تھا جب میں کعبے کا طواف کرتا تھا, ایک وقت یہ ہے کہ کعبہ میرے گھر کا طواف کرتا ہے. اس انڈین سپولے کی میں تمہیں کہتا ہوں ہزاروں ویڈیو اگر یوٹیوب پہ اپلوڈ ہے نا, وہ اٹھا کے دیکھ لو. غوث پاک عبد القادر جیلانی نے یہ کیا وہ کیا. ان کی پھوپھی کا لڑکا ہے, پتہ نہیں کوئی رشتہ دار ہے ان کا, کوئی مجھے تو لگتا ہے کوئی جان پہچان ہے ان کی بڑی گہری, کیونکہ یہ بندہ ان سے بازریاں تھا. انہی کی کہانیاں اس بندے کے ہاتھ میں نہیں ہے, نہیں تو نعوذ باللہ من ذالک کے قرآن مجید کے شروع میں نام بھی وہی لکھ لیتا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. نعوذ باللہ من ذالک. یار انہوں نے ایک اللہ کے نبی کے معمولی سے امتی کو انہوں نے پتہ نہیں کیا سمجھا ہوا ہے یار. ایک اللہ کے نبی کے معمولی سے امتی کو کسی صحابی رسول کا یہ سٹیٹس نہیں بیان کرتے جس طرح سے یہ ایک نبی کے معمولی سے امتی کا سٹیٹس بیان کرتے ہیں. اور پسینہ پسینہ ایسے ہوا ہے جس طرح سے اس سے کوئی میرے خیال سے کوئی 2000 اینٹ پہلے اندر رکھوائی ہو جن لوگوں نے اس کو بلوایا بیان کے لیے, اس کے بعد اس کو بٹھایا اسٹیج پہ. یہی گلا پھاڑ پھاڑ کے چیخ چیخ کے ایک دن مر جانا ان لوگوں نے. لیکن میری بات یاد رکھنا, جو حق اللہ ہے نا وہ ہمیشہ وہ حق ہی رہے گا. میں کہتا ہوں مر جائیں گے یہ لوگ, کروڑوں اربوں لوگ بھی اگر ایک ہی صف میں کھڑے ہو کے غوث پاک قادری جیلانی اور پتہ نہیں جتنے بھی پیر حضرات ہیں ولی کرامتی بابے ان کے نعرے لگاتے رہنا, تب بھی حق صرف اللہ رہے گا. ایک نے تو کل ترجمہ کیتا ہے قرآن مجید چ لکھا ہے بھنگڑے پاؤ خوشیاں چ بھنگڑے پاؤ. قرآن میں موجود ہے, قرآن نے تو یہاں تک کہا کہ بھنگڑے پاؤ. خوشی مناؤ تو خوشی کیسے مناتے ہیں؟ یوں کر میرے قرآن پڑھ کے نہ سواد نہیں جو نہ ساڑھے بابے دیا قوالیاں تو سواد ہے. تو قرآن پڑھ کے لوگوں نے مشرک بنانا ہے. ساڑھے بابے سرنگیاں بجا کے کلمے پڑھا جاتے ہیں. میرے خیال سے اس سے بڑی جہالت, اس سے بڑی اور کوئی بات ہو نہیں سکتی. ایک کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک قرآن میں بھنگڑوں کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا. بھنگڑے آپ سمجھتے ہیں نا, جس میں کھلا ناچ گانا ہوتا ہے, کپڑوں کا, کسی بھی چیز کا, شرم شاری کسی بھی ایک چیز کا ہوش ہی نہیں ہوتا. بندہ ایک بے وقوف ہوا پڑا ہوتا ہے جس کو رقص بولتے ہیں, پاگلوں والا, جو عموماً شادیوں پہ کیا جاتا ہے. تو قرآن میں ذکر ہے بھنگڑے کرو ڈھول کے اوپر. ٹھیک ہو گیا, یہ میرا قرآن, میرے اللہ تعالیٰ نے جو قرآن ہم تک بھجوایا ہے نا, ہر مسلمان تک, جو اللہ کی کتاب ہے خاص خاص, جو آخر الزمان نبی پہ جو ہے وہ نازل ہوئی ہے, اس میں بھنگڑوں کا ڈھول کا جو ہے وہ ذکر ہے. اس مفتی سے پکڑ کے پوچھو کہاں ہے. اور دوسرا مفتی کیا کہہ رہا ہے کہ ہمارے بابا نے تو سرنگیاں بجائی ہیں, ڈھول بجائی ہیں, بانسری بجائی ہیں, کسی سپولے کے بچے بینے بجائی ہیں اور انہوں نے لوگوں کو مسلمان کیے, اور تم لوگ قرآن پڑھ کے لوگوں کو مشرک کر رہے ہو. اور لعنت ہے تمہاری زندگیوں کے اوپر, تو اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہو. صرف چند پیسوں کے ایمان بیچ دیا, لوگوں کے ایمان کے ساتھ کھیل رہے ہو. موت کا خوف نہیں ہے, ہمیشہ کی زندگی ہے وہ, ہمیشہ کی زندگی, موت نہیں آئے گی وہاں پہ. اور یہاں پر سے 50 55 60 سال کی زندگی کو رنگین بنانے کے لیے جھوٹ, اتنا سا بھی ڈر نہیں ہے تمہیں اللہ کا, جبکہ ہر نماز میں پڑھتے ہوئے ایاک نعبد و ایاک نستعین. کوئی قرآن پڑھ کے بھی مشرک ہوا ہے. مطلب آج کوئی قرآن مجید کو پڑھ رہا ہے, اس کتاب کو بڑے دل جوئی سے پڑھ رہا ہے کہ اللہ نے یہ کتاب نازل کی ہے, آخر اس کی وجہ کیا ہے, اس میں کیا ہے ایسا, اللہ کیا کہنا چاہ رہا ہے جو بار بار ہر نبی نے زور دیا ہے, توحید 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 توحید. آخر کیوں اس کو پڑھنے سے مشرک ہو جاؤ گے؟ گانے سننے سے, ڈھول بجانے سے, ان کے بابوں کی سرنگیاں, الٹی سیدھی چیزیں سننے سے آپ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاؤ گے. لعنت ہے تمہاری زندگیوں میں. جی کبھی لائی مت بٹانا. تو خیر یہ تمام تر ویڈیوز یہاں تک تھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو تمام ایکسپلینیشن پسند آ چکی ہوں گی. میری کسی بھی بات سے اگر آپ متفق نہیں ہیں تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, اور اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, دیجیے گا دی ٹیک کو اجازت. اللہ حافظ.